تو सिस्टम जो है ना वो अंदर तक घुस चुका है। जिसे कहते हैं ना कि सराहियत अंदर तक है, जड़ों तक, बल्कि जहाँ से वो जड़ उगती है वहां तक घुसा हुआ है। सिस्टम को तोड़ने में बहुत वक्त लगेगा। जितनी मजबूती से सिस्टम तरतीब दिया गया है, इतनी ही मजबूती से चोट लगानी पड़ेगी। सिंध हाई कोर्ट ने तारक जहांगीरी को रेस्क्यू कर लिया है और सारी दुनिया जानती है कि मौसूफ की डिग्री का मामला जो है वो जेली है या नहीं है। इसका कोई ना कोई फैसला तो होना चाहिए ना। अब आप कह दें जी कि उनकी जाहिर है उन पे इल्जाम आप ये कह सकते हैं कि उनकी जो डिग्री जो है वो जेली है। कितना आसान और मुश्किल काम है कि इसको मतलब कि अगर इस पे एक शोर है, शराबा है, तो इसको क्लियर करना चाहिए। कराची यूनिवर्सिटी ने इनकी डिग्री जेली करार देकर मनसूख कर दी थी। सेनेट का कमेटी का फैसला था, किसी फर्द वाहद का फैसला नहीं था। मतलब ये किसी एक बंदे ने फैसला नहीं किया था, जिस तरह इमरान खान साहब बैठ के, आपको पता है वो जो रसीदों वाले थे, आसम बाजवा साहब के, नहीं जी नहीं कोई ऐसी गाल नहीं, मैं खुद चेक कर लिया। ऐसा मामला नहीं था, बल्कि पूरी एक कमेटी थी जिसने ये फैसला किया था। इसके बावजूद भी फैसले को आज सिंध हाई कोर्ट ने मुअत्तल कर दिया। हुकूमत को नोटिस जारी कर दिए हैं कि अदालत ने पूछा है क्या इससे पहले भी किसी की डिग्री यूं मंसूख की गई है। अंदाजा करें कि यहां पर भी अगर हाई कोर्ट चाहती तो वो ये पूछ सकती थी कि सारा मामला क्या है, हमारे सामने लाया जाए, इसके ऊपर पूरी एक इंक्वायरी कमेटी बैठी जाए और पता किया जाए कि अगर यूनिवर्सिटी ने जेली करार दिया है तो इसकी क्या वजह है। लेकिन यहाँ पर बजाय ये करने के पूछा जा रहा है क्या इससे पहले भी कभी कोई जो डिग्री है वो मनसूख की गई है। ये वाला सवाल जो है वो किया जा रहा है। अब आप खुद इससे बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि मैंने लाइट ही नहीं ऑन की यार, अंदाजा करो सिर पता नहीं कितने पहुंचे है। तो मतलब इससे पहले भी किसी को ऐसा किया गया है, बट एनी हाउ अब जब जब तक सिंध हाई कोर्ट केस सुनेगा तब तक जज साहब काम करते रहेंगे। लेकिन जब इनकी डिग्री, अगर फर्ज किया कि सच्ची मुच्ची जेली है, तो फिर क्या जवाब होगा कि अब तक उन्होंने जितने केस सुने होंगे, फैसले किए होंगे, क्या उनके पे सवालिया निशान होंगे। खास तौर पर जिस दिन से ये इशू उठा है उस दिन के बाद। उससे पहले तो चलो अंधेरों में थे, सारी कौम भी अंधेरों में थी, सभी अंधेरों में थी, और खुदा करे यार, हो सकता है ऐसा ना भी हो, उनकी डिग्री जो है वो जेली ना हो, लेकिन ये चलें खैर, इसको छोड़ते हैं। क्या ये अदालती निजाम पर एक धब्बा नहीं होगा। एक शख्स जेली डिग्री पर वकील बना, फिर जज बन गया, अहम तरीन केसों की समाप्त कर रहा है। इस सिस्टम को शफाफ बनाने की अशद जरूरत है। इस सिस्टम में मुबीना तौर पर जेली डिग्रियों पर वकीलों के जज बनाने में बाबे रहमते का बड़ा किरदार है। इसके दौर में जब डेली डिग्री वाला मामला खुला था तो मसूफ ने चलने नहीं दिया था, क्योंकि आपको याद होगा, क्योंकि इसे डर था या तो इसके लाए गए कई जज घर चले जाएंगे। बाबा रहमते ने उस सिस्टम को बहुत नुकसान पहुंचाया। वो मुतवाजी सिस्टम खड़ा करने में अहम किरदार अदा करके गया। बाबा रहमता मुल्क वापस पहुंच गया, सुना है किसी ने असालम नहीं दी, खैर अब वो वापस पहुंच गया, तफ्तीश भी होगी, पूछा भी जाएगा कि फैज से कौन सा रास्ता था जी। ये भी एक इशू था कि बाबा जी जो हैं वो क्या यूके में ही असालम ले लेंगे और वहां पर जंग लड़ेंगे उस फ्लैट को कब्जा लेने की, अपने नाम पे करवाने की, या फिर वापस आएंगे। तो जो उन्होंने कहा था कि वो 5 तारीख को वापस आएंगे, वो वापस आ गए हैं। वैसे बाबे रहमते को चाहिए कि ये एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ले, ये सारे सवालों के जवाब जो यूट्यूबर मेरे जैसे जो हैं बैठ कर बाबे रहमते पे अक्सर उन पर जो उनके बारे में आपको बता रहे होते हैं, इन सब का जवाब दे दे। ये इमरान खान साहब वाली स्टोरी का, फैज़ हमीद वाली स्टोरी का, फ्लैट वाली स्टोरी का, बेटे की इमरान खान की पार्टी का टिकट बेचने की स्टोरी का, बहुत सारी स्टोरियां हैं उनके ना। इमरान खान उनको बेहतर है कि ये एक देने के लिए एक काफिर कर दे। अच्छा जी, इधर गंडापुर को अपनी गिरफ्तारी की पड़ी हुई है, क्योंकि 8 सितंबर का जलसा गंडापुर ने लीड करना है और सारी हुकूमती मशीनरी इसने लानी है। डेफिनेट है, जब कोई बड़ा जलसा करना होता है तो उसके लिए अखराजात जो है वो या तो कोई हुकूमत अफोर्ड करती है या फिर कोई एटीएम ढूंढी जाती है। तो क्योंकि केपीके में अब हुकूमत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, और अगर जलसा कामयाब करना है तो फिर डेफिनेट आपको एक हुकूमत की मशीनरी सारी लानी पड़ेगी। और वो जो ईंधन का किरदार है, अब वो जितना साजो सामान लाना है, अखराजात करने हैं, वो केपीके की गरीब आवाम के ऊपर बोझ डलना है इस इलेक्शन का, इस जलसे का। पर देखें, शराब बरामदगी केस में गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट भी निकले हुए हैं। अब डर है कि कहीं वो तशरीफ लाएं अपने सूबे की हदूद में, तो हो सकता है उसको कोई कुछ ना कहे, लेकिन जैसे ही अपने सूबे की हदूद से बाहर निकले तो वो उनको गिरफ्तार कर लिया जाए। अब ये जो डर है, ये जो खौफ है उनके दिल में,
ایک ہے۔ جلسے سے قبل گرفتاری سے بچنے کے لیے مصروف ضمانتیں قراریں، اس مقصد کے لیے گنڈا پور نے پشاور ہائی کورٹ سے راہداری کی ضمانت مانگی ہے تاکہ اسلام آباد پولیس گرفتار نہ کرے۔ اگر گنڈا پور گرفتار ہو گیا تو جلسے کا کیا بنے گا؟ اچھا یہ یار یہ جو مطلب جلسہ گرفتاری، پتہ نہیں کیوں مجھے پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی پارٹی کو جلسہ کرنے دینا چاہیے، بھئی کرنے دینا چاہیے، شوق پورا کر لیں شوق جلسہ پورا کر کے، لیکن بس ان کو بلکہ یہ ان کو ایک غلطی اور موقع کرنے کا ضائع دینا چاہیے، جو لوگوں کو اب یہ میرے جیسے لوگوں کو بھی اب یہ تھوڑا سا ہو رہا ہے نا کہ جلسہ کرنے دینا چاہیے، کیونکہ انہوں نے اپنی حرکتوں سے باز نہیں آنا، اور اگر اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئیں گے تو پھر جلسے جلوسوں پر ہمیشہ کے لیے پابندی لگوا لیں گے، کیونکہ انہوں نے اپنی حرکتوں سے اس لیے باز نہیں آنا کیونکہ انہوں نے جو نقصان پہنچانا ہوتا ہے وہ انہوں نے کرنا ہی کرنا ہوتا ہے، تو کر لینے دیں ان کو، لیکن اگر اس دفعہ کریں گے تو اس دفعہ پھر ان کو ہمیشہ کے لیے پابندی ہوں گی، ان سے کوئی لکھوا لیں کہ اگر آپ کے ورکروں نے اور آپ کے لیڈروں نے اس قسم کی کوئی کوشش کی تو پھر اس کے بعد آپ کی جو ہے نا وہ خیر نہیں ہے، اور نیکسٹ ٹائم آپ کو یہ اجازت نہیں ملنی، لیکن جلسہ ان کو کرنے دینا چاہیے۔ بٹ اینی ہاؤ، وفاقی وزیر احسن اقبال صاحب نے واضح طور پر بتا دیا کہ پی ٹی آئی سے مذاکرات نہیں ہو سکتے، انہوں نے کہا ہے کہ 9 مئی کے مجرموں کے ساتھ مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ اب ریاست کی شرط تو یہی ہے کہ معافی مانگیں، پھر دیکھا جائے گا، سوچا جا سکتا ہے معافی دینی ہے یا نہیں، مذاکرات اس کے بعد آتے ہیں۔ جی یہ جو ہیں وہ اپنا احسن اقبال صاحب جو ہیں اسمبلی کے اجلاس سے باہر آ رہے تھے تو وہاں پہ صحافیوں نے ان سے یہ سوال کیا کہ کیا پی ٹی آئی سے مذاکرات ہو رہے ہیں یا پی ٹی آئی سے مذاکرات ہونے چاہیے، تو ان کا جواب تھا کہ مذاکرات اس وقت تک نہیں ہونے چاہیے جب تک 9 مئی کے مجرموں کو سزائیں نہ ہو جائیں، یا پھر یہ عمران خان صاحب آئے نا سامنے آئے اور آ کر معافی مانگیں کہ مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے، میں نے اپنے لوگوں کو وہاں بھیجا تھا اور یہی ہمارا پلان تھا، اور ہم نے فوج میں بغاوت پیدا کرنی تھی، اور جو ہم سے غلطی ہوئی ہے۔ اب دیکھیں فوج نے اپنا جنرل جو ہے وہ اٹھایا ہوا ہے، اور اس پر بھی اب پتہ لگے گا، لیکن موٹا موٹا جو الزام وہ یہی ہے کہ وہ اپنی حکومت جب ان کی جاب تھی تب جو وہ کرتے رہے، شاید کوئی پالیسی ہوگی، لیکن اس کے بعد بھی انہوں نے حکومت اور فوج میں بغاوت پیدا کرنے کی کوشش کی۔ جب وہ اپنا بندہ نہیں چھوڑ رہے تو پھر عمران خان صاحب اور ان کے لوگوں کو چھوڑنا تو میرے خیال میں تھوڑا سا مشکل کام ہے۔ تو احسن اقبال صاحب کے بھی صاف کہا ہے جناب، 9 مئی کے مجرموں کے ساتھ مذاکرات اس پوزیشن میں نہیں ہو سکتے، ان کو واپس اس پوزیشن میں جانا ہوگا، معافی مانگنی ہوگی، اپنی سزائیں بھگتنی ہوں گی، تو پھر ان سے مذاکرات ضرور ہو سکتے ہیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری کی ڈیپ فیک ویڈیو کے معاملے پر لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ اس دوران پتہ چلا کہ مرکزی ملزمہ جس نے یہ سب کیا وائرل کیا فلک جوید خیبر پختونخوا ہاؤس میں چھپی ہوئی ہے۔ ایف آئی اے نے وہاں چھاپا مارا، یہ بیان میں عدالت جمع کرایا گیا تو چیف نے ان سے پوچھا کہ ثبوت دکھائیں، کہاں آپ نے چھاپا مارا اور کدھر چھاپا مارا؟ چیف جسٹس نے کہا کہ یہ خبر کسی چینل کے نشر یا کسی نے سنا کہ کے پی ہاؤس میں چھاپا مارا گیا، آپ کی کاروائیاں سب کاغذی ہیں۔ ایف آئی خود بھی چھاپا مارنا چاہتی ہوگی لیکن وہاں سیکیورٹی اور باقی سارے انتظامات پر گنڈا کر کے ہیں، تو ایسے میں ٹکراؤ کی طرف نہیں لے جایا جا سکتا۔ تو مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر جو وزیر اطلاعات صاحبہ ہیں ان کی ڈیپ فیک ویڈیو جو سب سے پہلے لگائی یا کمنٹ کی گئی تھی، تو کیا ان کی گرفتاری کے لیے بھی اس ملک کے ادارے جو ہیں وہ کاروائی نہیں کر سکتے؟ اور پھر وہ ایک تو کاروائی نہیں کر رہے اور پھر اوپر سے دوسرا 2 نمبری کر رہے ہیں کہ مطلب انہوں نے کسی قسم کی کاروائی کی نہیں ہے، چھاپا مارا نہیں ہے، لیکن ثابت یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے چھاپا مارا ہے۔ تو یہاں پہ چیف جسٹس صاحب کا یہ کہنا میرے خیال میں بنتا تھا کہ دکھائیں ثبوت، کسی ٹی وی چینل پر کوئی ایسا ٹکر یا خبر چلی ہو کسی اخبار میں، یا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے، دکھائیں کہ آپ نے چھاپا مارا ہے۔ تو میرے خیال میں اگر اس طرح سے ادارے کریں گے تو پھر جو مرضی جس کی مرضی ویڈیو نکال کے لگا دے، کوئی پوچھنے والا تو ہوگا نہیں ہے۔ خیر اس کے بعد لگتا یہ ہے کہ شاید تھوڑی سی غیرت کھائیں اور کوئی کاروائی کر لیں، اور یہ جو کنڈی بدماش رننے ہیں ان کو شاید کوئی تھوڑی بہت نت ڈالی جا سکے۔ آخر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پرسوں کور کمانڈر کانفرنس ہوئی تھی، آج پاک فوج کے ترجمان جنرل احمد شریف اہم ترین پریس کانفرنس کریں گے۔ پریس کانفرنس میں ممکن ہے فیض حمید کے کورٹ مارشل اور عمران خان سے متعلق کچھ حقائق پر ثبوت کے ساتھ بات ہو۔ اب یہ ڈیفینیٹ اب اس میں جنرل فیض حمید کے بارے میں سوال تو ہوگا ان سے، اور ان کو بتانا پڑے گا یا جواب دینا پڑے گا، یار اگر ضروری نہیں ہوا کیس کچھ ایسے مراحل پر ہے کہ جواب نہیں دینا تو ہو سکتا ہے کہ ابھی جواب نہ بھی دے، لیکن اس پہ سوال تو ہوں گے۔ اور پھر عمران خان اور جنرل فیض کا دونوں کا انجام، دونوں کو ایک ساتھ یا ملٹری میں عمران خان کو لیے جانے کی تیاری، یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو آج جنرل احمد شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی پریس کانفرنس میں بتائیں گے، اور اس میں
और भी बहुत कुछ चीज़ें आएंगी, तो ये आज हम सुनेंगे। अल्लाह ताला की ज़ात खैर रखे अपने आपको खुश रहें, आबाद रहें। जज साहब की डिग्री चेक करवाने के बजाय जो डिग्री जेली अदालत ने सॉरी यूनिवर्सिटी ने इशू की है, उसी पर कह दिया कि नहीं, ये नहीं हो सकता। आप क्या समझते हैं, इस पर क्या तरीकाकार होना चाहिए कि एक जज साहब जो वकील बने और उसके बाद आज जज बने हुए हैं, अगर उनकी डिग्री जेली है तो क्या होना चाहिए, और तरीकाकार क्या है? क्या अदालत को खुद, क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खुद, उसके चीफ जस्टिस को खुद नहीं चाहिए कि वो अपने कोलीग की डिग्री चेक करवाने के लिए और उसको मेक श्योर करने के लिए कि उनके अदारे पर या उनके साथियों पर कोई इल्ज़ाम न लगे, कुछ करना चाहिए? आपके ख्याल में इस पे राय ज़रूर दें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इंशाल्लाह अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।